बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ। बड़ी इंटरेस्टिंग 5 खबरें और पेस को ज़रा तेज़ बरकरार रखते सारी आपके गोशे गुजार कर देते हैं। सबसे पहले आपको बताएं कि जनरल फैज़ हमीद साबिक डीजी आईएसआई, जी हाँ, उनके खिलाफ कार्रवाई का एक और दरवाज़ा खुल गया जी। और सुप्रीम कोर्ट का तहरीरी फैसला जारी हुआ और मामला सुप्रीम कोर्ट में था और सुप्रीम कोर्ट ने तहरीरी फैसले में बाकायदा हुक्म दिया, डायरेक्शन दी है वजारत दिफा को, जो जितने भी फौजी मामलात हैं, यानी फौज से मुतल्लिक अगर जो वजारत जिसको देखती है तो वो वजारत दिफा है, और उनको अहकामात दे दिए। आपको याद है ना, सोसाइटी के मालिक ने दरख्वास्त दी की थी कि मेरी सोसाइटी पर कब्जा करने की कोशिश की गई, और सारे जनरल फैज़ हमीद साहब और फिर उनकी टीम के अफराद और पता नहीं रेंजर्स की गाड़ियाँ और पता नहीं क्या क्या चीज़ें उनके इल्ज़ाम थे। और उन्होंने किसी नजफ़ नाम के बंदे को आधा आधा कहा कि आधी मेरी सोसाइटी उनके नाम कर दें और आधा किसी खातून के मतलब, नजफ़ उनके भाई भी हैं, तो ये सारे उनके ऊपर इल्ज़ामात हैं। तो इन इल्ज़ामात की बिना पर उन्होंने कहा कार्रवाई करें। उन्होंने कहा फिर मुझसे करोड़ों रुपए लिया गया और मुझे अगवा किया गया, तावान की मद में करोड़ों रुपए लिया गया और ये सब किया था। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि मुतलका फोरम पे जाए। तो सुप्रीम कोर्ट के तहरीरी फैसले का इंतज़ार हो रहा था जी। उस तहरीरी फैसले में ये आ गया जी, मुतलका फ़ोरम वजारत दिफा है, और तहरीरी ऑर्डर में वजारत दिफा को कहा है कि इस शख्स की जिसकी जायदाद लेने की कोशिश की गई मुबैना तौर पर जनरल फैज़ हमीद साहब ने और उनकी टीम के अफराद ने, एजेंसीज़ के आईएसआई पर इल्ज़ाम लगे हुए, ये सब चीज़ें उनके कुछ लोगों के ऊपर, तो जिन्होंने ये किया तो उनको ज़रा इस दरख्वास्त को एंटरटेन करें, वजारत दिफा को कहा है। ये सुप्रीम कोर्ट ने कहा है। अब सुप्रीम कोर्ट ने लिखा है तो अब मेरे पास खबर ये है कि अब इस दरख्वास्त पर काम हो रहा है। सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर वो दरख्वास्त गुजार जनरल, जो वो सोसाइटी के जो ओनर हैं, उन्होंने अब दरख्वास्त तैयार कर ली है जी, और वो जल्द वजारत दिफा में दाखिल करने जा रहे हैं। वजारत दिफा का इस सिलसिले में ये कहना है कि जो भी वो हम मेरिट पर फैसला करेंगे। होने को तो बहुत कुछ हो सकता है साहब, होने को तो बहुत कुछ हो सकता है। अगर हवाएं जनरल फैज़ साहब के मुखालिफ है ना, तो कोर्ट मार्शल की कार्रवाई हो सकती है। अगर हवाएं उनके हक में हैं तो ये भी सामने पता चल जाएगा कि वजारत दिफा किस हद तक जाती है। तो बहरहाल कुछ भी एक्सपेक्ट किया जाता है, लेकिन हाँ, उनके ऊपर कार्रवाई का ये एक दूसरा दरवाज़ा खुला है। एक उनके सर पे तलवार लटक रही है, फैज़ाबाद धरना केस, दूसरा ये है, और दोनों के दोनों सुप्रीम कोर्ट के अहकामात की रोशनी में। सो लेट्स सी आगे क्या होता है। इमरान खान साहब को जिस केस में गिरफ्तार किया गया, अब जो गिरफ्तारी डाली हुई ना, तो नैब का केस है, क्योंकि सैफर वाले केस का तो पता चल गया ना, हुक्म इम्तनाई मिल चुका है कि अभी कुछ नहीं करना अंदर जेल के अंदर। अब किसी किस्म का कोई केस की सुनवाई नहीं होगी, ना ही गवाह वहाँ पेश होंगे। सब्र करें ज़रा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अभी उस पर हुक्म इम्तनाई दे दिया। तो अब नैब के केस में इमरान खान साहब की गिरफ्तारी डली है, तो नैब ने रिमांड मांगा जज बशीर साहब से, तो जज बशीर साहब ने रिमांड नहीं दिया, बल्कि उनको जुडिशल कर दिया इमरान खान साहब को। तो जज साहब ने रिमांड नहीं दिया, मतलब नैब की कस्टडी में नहीं जा सकते इमरान खान साहब। हाँ, मगर 17 नवंबर तक मामले को इल्तवा में डाला जज बशीर साहब ने, और नैब को 17 नवंबर तक जेल में तफ्तीश कर सकता है, इमरान खान साहब को कस्टडी में नहीं ले सकता। नैब कह रहा है रिमांड मिल गया। अच्छा जी, इमरान खान साहब के वकला कहते हैं रिमांड मिलने, क्योंकि पाकिस्तान की तारीख में कभी हुआ ही नहीं कि एक बंदे का रिमांड मांगा गया है, जिस्मानी रिमांड, वो दिया नहीं है तो उनको जुडिशल होता है, उसके अलावा तो कोई दूसरी चीज़ ही नहीं होती। तो बहरहाल ख़बर यह है कि इमरान खान साहब ने अपने वकला को हिदायत की कि आज की तारीख में हर सूरत नैब के इन केसेस में मेरी ज़मानत की दरख्वास्त दायर करें। तो कशमकश एक और शुरू कर दी है जी आज की तारीख में। ये कोई आइनी बहस भी हो सकती है, लेकिन बहरहाल एक कशमकश शुरू होगी। इमरान खान साहब ने हिदायत की कि आज मेरी ज़मानत की दरख्वास्त दायर की जाए। हाँ, उधर इमरान खान साहब की बहन अलीमा खान बहुत दबंग बोली हैं जी, बहुत दबंग गुफ्तगू की है। 3 पॉइंट्स उन्होंने क्लियर कर दिए सर। उसके बाद मेरे पास तो कोई गुंजाइश है नहीं उसके ऊपर बहस करने की। वो कहती हैं कि सैफर केस में इमरान खान की बजाय जनरल बाजवा साहब के खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए थी। कहते हैं उनके जनरल बाजवा साहब उसके मेन किरदार थे सैफर के, जनरल बाजवा साहब को पकड़ा जाना चाहिए था। हम 9 मई वालों के साथ नहीं हैं, और ना ही हमारा ताल्लुक 9 मई वालों के साथ है। इमरान खान के मुतबादिल पर उनसे बहुत बात हो रही थी, इमरान खान का मुतबादिल कौन होगा, मुतबादिल कौन होगा। तो उन्होंने कहा मुझे ये समझ नहीं आ रही, आप सब इमरान खान के मुतबादिल पर क्यों बात कर रहे हैं, उनकी जगह कोई नहीं ले सकता। ये हलीमा खान साहब उनकी बहन कह रही है। उन्होंने कहा इमरान खान कौम के लीडर हैं,
تو 3 چیزیں کلیئر کی. ایک تو انہوں نے سیفر کے حوالے سے بتایا کہ سیفر میں پاکستان تحریک انصاف کی سوچ کیا ہے کہ اصل کردار کون ہے, انہوں نے جنرل باجوہ صاحب کا نام بتایا. دوسرا انہوں نے 9 مئی پہ کلیئر کیا کہ نہ ہمارا کوئی تعلق ہے 9 مئی والوں کے ساتھ, نہ ہم ان کو جانتے ہیں, نہ ہم 9 مئی والوں کے ساتھ ہیں. ٹھیک ہے. تیسری سے انہوں نے کہا -1 سوال ہی پیدا نہیں ہوتا, پی ٹی آئی میں کوئی -1 نہیں ہے, عمران خان ہے تو پی ٹی آئی ہے تو عمران خان ہے. یہاں انہوں نے یہ پوزیشن کلیئر کی ہے. ادھر وہ ایک میں پی ٹی آئی کی شیر نہیں کہوں گا جو اس وقت جیل کے اندر ہے, یاسمین راشد صاحبہ, انہوں نے بڑا تگڑا پیغام بھیجا جیل سے. انہوں نے کہا ہے کہ جس حلقے سے نواز شریف اور شہباز شریف کاغذات نامزدگی جمع کرائیں گے, میں بھی اسی حلقے سے کاغذات نامزدگی جمع کراؤں گی. یعنی میں مقابلہ کروں گی الیکشن میں شہباز شریف اور نواز شریف صاحب کا. اب جیل سے پیغام بھیجا ہے, اگر وہ نااہل نہ ہوئی تو اس کا مطلب ہے ٹف ٹائم تو دیں گی, اس میں کوئی شک نہیں. وہ نواز شریف صاحب کو بھی ٹف ٹائم دیں گی, شہباز شریف صاحب کو بھی ٹف ٹائم دے گی. مطلب یاسمین راشد صاحبہ اب نااہل ہوں گی کیونکہ ان کے جو خواب ہیں نا اس وقت ہواؤں کو سوٹ نہیں کر رہے, اور ہوائیں اس ٹائم آپ کو پتہ کتنی پرخطر ہیں پاکستان تحریک انصاف کے لیے. تو یہ چیز ہے. خاور مانیکا صاحب کی ضمانت ہوئی تھی جی اینٹی کرپشن کے کیس میں, اور اب خبر یہ ہے کہ ان کو نیب نے ان کے خلاف ایک کیس کھول دیا, اور وہ ہے آمدن سے زائد اثاثہ جات کا کیس. ٹھیک ہے جی. اور انکوائری اب نیب نے ان کے خلاف شروع کر دی ہے. مطلب خاور مانیکا صاحب اب آزاد نہیں ہو رہے بلکہ وہ نیب کے مہمان بننے جا رہے ہیں, اور اگر وہ آزاد ہو رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے مطلوبہ نتائج ان سے حاصل کر لیے گئے. اس کے علاوہ اور کوئی بھی دوسرا مطلب نہیں نظر آ رہا. تو خاور مانیکا کی آزادی ڈیفینیٹلی بہت بڑے کوشچن مارک ہوں گے, اور خطرہ ہے بشریٰ بی بی کے لیے بھی اور عمران خان صاحب کے لیے بھی. خطرہ ہے کہ وہ کس قسم کے گواہ بنتے ہیں یا کس قسم کی سٹیٹمنٹ دیتے ہیں. لیٹس سی, مجھے اور آپ کو اس کا انتظار ہے کہ ان کا سافٹ ویئر اپڈیٹ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا. لیٹس سی, دیکھتے ہیں. ادھر جسٹس مظہر علی اکبر نقوی صاحب کے خلاف نا سپریم جوڈیشل کونسل میں آپ کو پتہ ہے کہ کارروائی شروع ہوئی ہے. اب انہوں نے 14 صفحوں کا اپنا 18 صفحوں کا انہوں نے اپنا جواب بھی جمع کرایا, جس میں انہوں نے سپریم جوڈیشل کونسل کے ممبران یعنی قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے اوپر اعتراض اٹھا دیا, پھر جسٹس طارق مسعود پر اعتراض اٹھا دیا. انہوں نے کہا یہ تو باعث نے پھر بلوچستان ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے اوپر اعتراض اٹھا دیا. تو جی اب کارروائی کا آغاز ہونے جا رہا ہے جی, اور 20 نومبر کو یہ اجلاس بلایا گیا سپریم جوڈیشل کونسل کا جی, اور یہ طلب کر لیا گیا ہے. اور مظہر علی اکبر نقوی صاحب کے جو اعتراضات ہے سپریم جوڈیشل کونسل اس کے ممبران پر اور اس ریفرنس کے اوپر ان تمام کو ایڈریس کیا جائے گا. قاضی فائز عیسیٰ صاحب بتائیں گے کہ میں نے کیوں کیا, جسٹس طارق مسعود صاحب بتائیں گے کہ میں نے عمر عطا بندیال صاحب کی ریٹائرمنٹ تک کا انتظار کیوں کیا آپ کے ریفرنس کو آگے بھیجنے کے لیے. اور ہاں, ان تمام فریقین کو بھی جنہوں نے درخواست دی تھی سپریم جوڈیشل کونسل میں کہ مظہر علی اکبر نقوی صاحب کے خلاف کارروائی کی جائے, انیشیٹ کیا جائے, انہیں بھی بلا لیا. تو 20 نومبر بڑا گرما گرم دن ہے جی سپریم کورٹ میں اور سپریم جوڈیشل کونسل کے حوالے سے. اوپن کورٹ ہے, دلائل دیے جائیں گے, میں بھی دیکھوں گا اور آپ بھی دیکھیں گے. اور ہاں, رہی بات مسلم لیگ نون کی, تو کل 30 مسلم لیگ نون میں جو ہے بلوچستان کی جماعتوں میں سے 30 افراد داخل ہو گئے جی, اور کارکردگی اتنی زبردست رہی ان کی 16-17 مہینے کی. اللہ نظر بد سے بچائے. جو معاملات مہنگائی کے تھے وہ بڑی کم ہوئی تھی, پٹرول اتنا نیچے چلا گیا تھا, اور ڈالر کی قیمت بھی آپ نے دیکھی, پھر آپ نے سب کچھ دیکھا, گیس کی قیمت بھی نیچے چلے گی. تو میرا خیال ہے کہ 30 افراد کا ایک دن میں شامل ہونا کوئی معجزاتی بات تو نہیں ہے, یہ تو قدرتی لگتا ہے. آپ کو لگتا ہے؟ تو فیڈ بیک میں مجھے بتائیے گا. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.